आप सब पर सलामती हो। ये किस मकाम पे सूझी तुझे बिछड़ने की कि अब तो जाके कहीं दिन संवरने वाले थे। मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, चेयरमैन पीटीआई खान साहब को पहले जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो तहफ़्फ़ुज़ात अब बढ़ चुके हैं। इमरान खान साहब की मायूसी की वजह सदर आरिफ अलवी की तरफ से इलेक्शन की तारीख ना देना है। तहरीक इंसाफ को तवक्को थी कि सदर ने अपने आईनी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए 90 दिन के अंदर इलेक्शन की तारीख का ऐलान करेंगे, लेकिन डॉक्टर अलवी ने ऐसा करने से गुरेज करते हुए इलेक्शन कमीशन को ही सदर के इख्तियार और इस बारे में कानूनी इख्तलाफ राय का हवाला देके इलेक्शन कमीशन पे ही तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत और अगर ज़रूरत पड़े तो सुप्रीम कोर्ट के मशवरे से इंतखाबात की तारीख का फैसला करने का कह दिया। सदर की तरफ से इलेक्शन कमीशन को जो लिखा गया खत है वो महज एक मशवरे से ज्यादा कुछ नहीं था और लग ऐसा रहा था कि ये बेमानी खत सदर आरिफ अलवी ने तहरीक इंसाफ के दबाव पे जरूर लिखा है, लेकिन वो असल में इलेक्शन की तारीख ना देकर कोई नया तनाजा पैदा करने से बचना चाहते थे और ना ही वो ताकतवर हलकों को नाराज करना चाहते थे। एक वक्त ऐसा था जब ये ऐलानात आ रहे थे कि सदर अलवी इंतखाबात की तारीख का ऐलान किसी भी वक्त कर सकते हैं। उसी दौरान सदर से दो ताकतवर शख्सियात ने मुलाकात की, जिसके बाद यह कहा जाने लगा कि डॉक्टर अलवी अब इंतखाबात की तारीख का ऐलान नहीं करेंगे। चेयरमैन पीटीआई को सदर अलवी ने मायूस किया, लेकिन सच पूछे तो सदर के लिए 9 मई के बाद तहरीक इंसाफ और चेयरमैन पीटीआई की ख्वाहिशात के मुताबिक चलना मुमकिन नहीं रहा। मौजूदा हालात में अगर वो आंखें बंद करके तहरीक इंसाफ के इशारों पर चलते तो फिर उनके लिए भी मुसीबतें पैदा हो सकती थी और ऐवान सदर में उनका रहना भी मुश्किल हो सकता था। शायद उन्होंने उस निज़ाम पे चलना ज़्यादा गवारा किया जिस निज़ाम पे वो ऐवान सदर के अंदर रह सकते हैं। खान साहब की हमशिया के मुताबिक खान साहब जेल में काफ़ी कमज़ोर हो चुके हैं, लेकिन अब भी डटे हुए हैं। खान साहब की अहलिया ने खतरे का इजहार किया कि चेयरमैन पीटीआई को खुराक के जरिए जहर दिया जा सकता है। यह भी कहा गया कि इमरान खान अडियाला जेल में खुश नहीं है, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या अटक जेल में खुश थे। इमरान खान साहब के हवाले से यह भी कहा गया कि खान साहब को एक लंबा अरसे तक जेल में रखने का जो बंदोबस्त किया जा रहा है वो यकीनन इमरान खान और उनके खानदान के अफराद के लिए परेशानी का बायस है। जेल में इमरान खान सोचते तो ज़रूर होंगे कि उनसे क्या क्या गलतियां सरजद हुई या उन्होंने कौम को किस हद तक शऊर दे दिया। उनको उनकी पार्टी के रहनुमा समझाते रहे कि अपनी हुकूमत के खात्मे के बाद फौज मुखालिफ जो बयानिया उन्होंने बनाया उससे उन्हें कोई फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान ही नुकसान होगा। अब इस बारे में उस्मान डार साहब कुछ और इशारा कर रहे हैं, हम्माद अजहर साहब कुछ और इशारा कर रहे हैं। 9 मई के बाद खान साहब और तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ती गई और उन मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा ही होता गया। एक तरफ खान साहब के खिलाफ केसेस का अंबार लगा और लंबे अरसे की जेल हुई, तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के लिए इंतखाबी सियासत के रास्ते की बढ़ती रुकावटें मंजरेआम पे आने लगी। चंद माह पहले तक खान साहब के पास शायद ये ऑप्शन मौजूद था कि वो खुद को कुछ अरसे के लिए माइनस करके अपनी सियासी जमात की इंतखाबी सियासत को बचा लेते, लेकिन महसूस ऐसा होता है कि खान साहब के पास ये ऑप्शन अब भी मौजूद है। सदर समय दूसरों से मायूस या खफा होने के खान साहब अपने रवैये, अपने फैसलों और अपने बयानी पर गौर करें तो मुमकिन तौर पर उनके लिए बेहतरी का रास्ता निकल सकता है, लेकिन इन ऑप्शंस में किस हद तक आगे बढ़ने की तवक्को रखी जा सकती है। अब एक तरफ उस्मान डार साहब के अगर आप कल के बयानात देखिए, उस्मान डार साहब ने जिस तरीके से कहा कि 9 मई की तमाम तर मनसूबाबंदी खान साहब की हिमायत के बाद हुई। खान साहब उन लोगों को ज्यादा पसंद करते थे जिनकी जहनीत ये थी कि इदारों को दबाव में लाया जा सकता है, तनसीबात की तरफ जाया जा सकता है, तायुनाती नहीं होने को रोका जा सकता है। लॉन्ग मार्च इसी तनाजुर में किया गया। अब वो डिवीजन कर रहे हैं डार साहब ने जो डिवीजन की है। एक बात तो ये कि बहुत से सवालात उठ रहे हैं कि इतने माह गायब रहने के बाद और फिर उसके बाद जब उनके पकड़े जाने की इतलात थी, उसके बाद जब वो मंजर आम पे आए हैं तो मंजर आम पे आने के बाद इस तरह का बयान देना, और माजी में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती रही हैं और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस की बजाय एक प्रोग्राम में सीधा नमूदार होना और वहां पे आके वो बयानात देना, और उसमें वो बयानात जो माजी करीब में वो देते रहे या माजी करीब में उनसे मंसूब रहे और अब आके जो बयान है उस तरीके का बयान जो है वो डिवीजन को वाजे कर रहा है। वो उनके भाईजान जो है उमर डार, वो ये बात करते हैं कि जब पकड़े गए तो उन पर तशद्दुद भी हुआ। उनकी वालिदा ये कहती हैं कि उस्मान डार सियासत छोड़ चुका है, मैंने सियासत नहीं छोड़ी। ख्वाजा आसिफ को कहा कि मैं तुम्हारे मद्दे मुकाबिल मैदान में उतरूंगी, तुम में हिम्मत है तो मेरा मुकाबला करके दिखाओ। अब इस तरह की ये जो बातें हैं, डार साहब ने बाकायदा तौर पे जिस तरीके से सारी बातें की हैं उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि अब भी वोट जो है वो खान साहब का है, पीटीआई का है, पीटीआई के पास वोट बैंक मौजूद है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये कह दिया है कि जितनी भी मंसूबाबंदी थी उसमें दो तरह के लोग थे। एक ग्रुप में वो खुद को शुमार करते हैं उस्मान डार साहब, जिसमें मोहम्मद अली खान साहब थे, जिसमें शहरियार अफरीदी साहब थे, जिसमें कुछ और नाम भी उनकी जानिब से लिए गए, कि वो जो लोग थे
وہ یہ سمجھتے تھے کہ اداروں کے ساتھ ہمیں تصادم نہیں کرنا چاہیے، لیکن دوسری طرف انہوں نے یہ کہا کہ حماد اظہر صاحب تھے، فروخ حبیب صاحب تھے، اور دیگر اور بھی مراد سعید صاحب تھے، اور بھی افراد تھے جن کا یہ ماننا تھا کہ اداروں کے ساتھ تصادم کریں تو ہماری پالیسی کامیاب ہو سکتی ہے۔ اب خان صاحب بات کن کی سنتے تھے؟ اس گروپ کی جو اداروں سے تصادم چاہتے تھے، یہ بقول ڈار صاحب ہے۔ لیکن اس کے بعد حماد اظہر صاحب کا بیان سامنے آتا ہے آج۔ حماد اظہر صاحب آج یہ کہتے ہیں کہ ڈار صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما تھے، ہیں اور رہیں گے۔ ڈار صاحب کی جتنی قربانی ہے ان کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے دوسرے رہنماؤں کے اوپر ظلم ہوئے ہیں، اس کے بعد ڈار صاحب کا یہ جو بیان منظر عام پہ آیا ہے، اس کو آپ اس تناظر میں نہیں لے سکتے۔ لیکن ایک حیرت انگیز بات ہے، اگر پریشر بھی ہے تو پریشر کے بعد کیا 90 کے اینگل کے اوپر ٹرن لیا جا سکتا ہے؟ ماضی میں ہم نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جن میں سیاست سے لا تعلقی کا اعلان کر گئے، جو کسی اور جماعت میں نہیں گئے، استحکام پاکستان پارٹی میں نہیں گئے، خاموش ہو کے بیٹھ گئے۔ انہوں نے یہ باتیں نہیں کی جو ڈار صاحب کر گئے، انہوں نے یہ باتیں نہیں کی کہ یہ تمام تر منصوبہ بندی وہاں پہ بیٹھ کے ہوئی۔ وہ تمام تر لوگ جو تھے وہ خان صاحب کے اقدامات جو تھے اس کے اوپر باتیں کرتے رہے، وہ ماضی کے اقدامات کے اوپر باتیں کرتے ہیں، ان کی سوچ کے اوپر بات کرتے رہے کہ وہ کس کی سنتے تھے، کس کی نہیں سنتے تھے، اپنی منمانیاں کرتے تھے، یہ کرتے تھے، وہ کرتے تھے، ان کے احکامات خود نہیں چلتے تھے، پیچھے سے کوئی فیڈ کرتا تھا، جو قانون سازیاں ہوتی تھیں اس کے اوپر بھی کوئی فیڈ کرتا تھا، وہ اس طرح کی ساری باتیں۔ ڈار صاحب نے جو باتیں کی ہے، یہ پہلی بار کوئی بات ہوئی ہے کہ یہ تمام تر منصوبہ بندی وہاں پہ ہوئی اور میں اس کور کمیٹی کا حصہ تھا۔ وہ خاموشی اختیار کر گئے دوسرے لوگ۔ انہوں نے 9 مئی کے حوالے سے بیشتر باتیں یہ کی تھیں کہ ہم جو تھے روکنے والوں میں سے تھے، ہم جو تھے وہاں پہ جانے والوں میں سے نہیں تھے، ہم نے ایسا سوچا نہیں تھا، موب جو تھا اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا، وہاں پہ جانے کا حکم کسی نے نہیں دیا، تو یہ سارے جو ادھر چلے گئے یہ ایک مومنٹم بنا تھا جس کے نتیجے میں چلے گئے۔ ڈار صاحب نے یہ جو باتیں کی، ڈار صاحب تو کہتے ہیں پری پلان تھا، اور ڈار صاحب کے منہ سے ایسی باتیں سننا کہ ڈار صاحب جو ماضی قریب میں یہ کہتے رہے میری فیکٹری سیل ہو گئی، میرے گھر کو سیل کر دیا گیا، میرے سارے کاروبار کو بند کر دیا گیا، میرے وہاں پہ امپلائز بے روزگار ہو گئے، میری ماں کو گھر سے نکال دیا گیا، اب وہ جو یہ ساری باتیں کر رہے تھے تب تک ان کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ جب سب آگے بڑھ رہے تھے تو اس وقت ان کا یہ کہنا تھا کہ میں جب ایکسپریس نیشنل ہائی وے کے اوپر پہنچا تو وہاں پہ پہنچنے کے بعد جب یہ وہاں پہ بات ہونے لگی کہ جی ایچ کیو کی طرف جانا ہے تو میں وہاں سے واپس ہو لیا تھا، میں آگے نہیں گیا۔ انہوں نے اس کے اوپر بھی بیشتر مواقعوں پہ جب وہ گفتگو کرتے رہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے یہ غلطی ہوئی اور ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ پری پلان تھا، یا میں ان کو بارہا باور کروانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس نہج تک ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ اگر تو ڈار صاحب کو یہ سارا معلوم تھا تو ڈار صاحب کو تب یہ علیحدہ ہو جانا چاہیے تھا۔ اگر یہ پریشر بلڈنگ بھی ہے تب بھی بہت سے سوالات ہیں جو اٹھتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تو سوالات اٹھیں گے کہ جب ایک کور کمیٹی کا بندہ اٹھ کے یہ بات کرے، وہ پریشر کے نتیجے میں بھی ہو، وہ دوسرے نتیجے میں بھی ہو، لیکن یہاں پہ موجودہ صورتحال میں یہ دیکھنا ہے کہ کیا عوام جو ہیں وہ لیڈر کے پیچھے لگتے ہیں یا وقت تبدیل ہو چکا ہے اور عوام 4 قدم آگے چل کے لیڈر کو اشارہ کر رہی ہوتی ہے کہ ہمارے پیچھے آؤ۔ یہ وقت تبدیل ہوا ہے اور اس تبدیلی میں بینیفیشری کون ہوگا؟ تبدیلی کا نعرہ پاکستان تحریک انصاف نے لگایا تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف انتخابات میں آتی دکھائی نہیں دے رہی۔ پاکستان مسلم لیگ نون جو بچی تھی، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد شہباز شریف کے ساتھ لاہور شہر میں، کہیں اور نہیں، پاکستان کا لاہور شہر جس کے وہ رہائشی ہیں اور جو پاکستان مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، کس طریقے سے ان کے ساتھ رویہ روا رکھا گیا، جس طریقے سے گاڑی کو روکا گیا، جس طرح کے القابات سے نوازا گیا، یہ ہم نے قوم کو کس سطح تک پہنچا دیا یا ہم کس سطح تک آ چکے ہیں؟ اس کے لیے احتساب ہونا ضروری ہے۔ اس کے لیے احتساب کا دائرہ اگر وسیع کرنا ہے تو اپنی ذات سے خود کرنا ہے، خود احتسابی کیجئے، حالات بہتر بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کے لیے منظرنامہ بھی وضع ہو سکتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔